माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम आसिफ मोइन। हमारी वीडियो आपके साथ राब्ते पर हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश लैंग्वेज के हवाले से अपने नेक्स्ट इंफॉर्मेशन टॉपिक फॉर द स्टूडेंट्स। इस टॉपिक में आज हम बात करेंगे ऑर्डर सेंटेंस की। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी लास्ट वीडियो रिक्वेस्ट सेंटेंस के हवाले से शो की गई थी और उसमें हमने रिक्वेस्ट के हवाले से 2 फार्मूलास मेंटेन किए थे। एक फार्मूले में हमने प्लीज़ को फार्मूले में स्टार्ट मैनेज किया था और एक फार्मूले में हमने प्लीज़ को फार्मूले के एंड में मैनेज किया था। और हमने बताया था कि ये 2 किस्म के फार्मूले होते हैं। इसके अलावा कोई और प्लीज़ का गलत इस्तेमाल ही कहलाएगा अगर इसके अलावा कोई तीसरा फार्मूला मैनेज किया जाएगा तो। प्लीज़ या तो शुरू में सबसे पहले होगा या फिर सबसे आखिर में। और फर्स्ट फॉर्म की जो भी तरकीब बताई थी हमारी लास्ट वीडियो में मौजूद है, आप देख सकते हैं। आज चूँकि हम जो है ऑर्डर सेंटेंस के हवाले से क्लास को लेकर आगे बढ़ेंगे और आज की ऑर्डर सेंटेंस की क्लास में हम सबसे पहले बात करेंगे इसके हवाले से इसके फार्मूले पे। इसका जो फार्मूला होता है हस्ब रिवायत इसमें भी रिक्वेस्ट की तरह सब्जेक्ट की मिसिंग होगी, यानी ऑर्डर सेंटेंस में सब्जेक्ट मिसिंग होता है यानी सब्जेक्ट नहीं होता। ये विदाउट सब्जेक्ट मेंटेन किया जाता है। इसमें डायरेक्ट फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इस्तेमाल होती है जिसको हम बेस फॉर्म भी कहते हैं या फर्स्ट वर्ब भी कहते हैं। तो आइए ऑर्डर सेंटेंस के हवाले से फार्मूले की तरफ चलते हैं। फार्मूला कुछ इस तरह है कि वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और प्लस अगर हम एडिशनल बात करें तो कॉम्प्लीमेंट्स। अब मिसाल के तौर पे अगर इस फार्मूले पर हम यूटिलाइजिंग करें, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया फ़र्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट प्लस कॉम्प्लीमेंट्स, तो फ़र्स्ट फॉर्म जो है वो है स्पीक। फ़र्स्ट फॉर्म क्या है? स्पीक। मैं इस पर अमल कर रहा हूँ इस फार्मूले पर एक जुमले के हवाले से कि फ़र्स्ट फॉर्म जो है स्पीक है और ऑब्जेक्ट जो है इंग्लिश है। तो इस लिहाज से हमने 2 चीज़ें मुकम्मल कर ली, एक फ़र्स्ट फॉर्म और एक ऑब्जेक्ट। और कॉम्प्लीमेंट्स की बात करें तो हम इसके हिसाब से सूटेबल जो कॉम्प्लीमेंट्स है वो ले लेते हैं लाउडली। तो अब इन तीनों को एक जगह जमा कर चुके हैं हम। अब इनको हम अदायगी पर यानी इसकी अदायगी पर अगर हम लेके आएँ कि जुमले की अदायगी किस तरीके से की जाएगी, तो ये जुमला यूँ होगा, स्पीक इंग्लिश लाउडली। स्पीक इंग्लिश लाउडली। अब इसी तरह हम जो है एक और एग्जांपल सपोज़ करते हैं। फर्स्ट फॉर्म को भी सपोज़ करना है, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट को, फिर उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्स को। सबसे पहले ड्रिंक, उसके बाद वाटर और फिर उसके बाद स्लोली। इसका मतलब हो रहा है ड्रिंक वाटर स्लोली। एक और एग्जांपल देखते हैं। डू, फर्स्ट फॉर्म क्या है? डू। फर्स्ट फॉर्म है डू। सेकंड ऑब्जेक्ट सुनते हैं योर बिजनेस। सेकंड ऑब्जेक्ट क्या है? योर बिजनेस। 2 चीज़ें मुकम्मल होके क्या बन रही हैं? डू योर बिजनेस। और इसके बाद हम कॉम्प्लीमेंट सपोज़ करते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ऑनेस्टली। तो कंप्लीट इन तीनों को अगर अदायगी में लाएं, डू योर बिजनेस ऑनेस्टली। ठीक है जी, एक और सुने। 3 फार्मूले जो हैं इसमें 3 जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं इस फार्मूले के, इन 3 फैक्टर को पूरा करते हैं एक और मिसाल के साथ। प्रे, प्रे क्या है? दुआ करना। प्रे, प्रे टू अल्लाह। टू अल्लाह ऑब्जेक्ट हो गया है और उसके बाद रेगुलरली या डेली या एवरीडे, ये कॉम्प्लीमेंट्स हो गया। प्रे टू अल्लाह एवरीडे या रेगुलर या डेली। तो ये जो 3 फैक्टर जो हैं इनके हिसाब से मैंने जो सेंटेंस की जो है मेकिंग की, इसको बनाया, इसको ट्रांसफॉर्म किया, इसको तश्कील दिया, इसको मैनेज किया।
اسے آرڈر سینٹنس کہتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں، ابھی ہم نے فارمولا ذکر کیا تھا، پھر فارمولے پر امپلیمنٹ کیا ان انگلش۔ اب ہم اردو کی طرف آتے ہیں کہ اردو میں اس آرڈر سینٹنس کی کیا پہچان ہوگی۔ اردو میں آرڈر سینٹنس کی پہچان یہ ہے کہ جو ہم فرسٹ فارم شروع میں لگائیں گے انگلش میں، اس فرسٹ فارم کے حوالے سے اس میں ہم 3 قسم کے ترجمے کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی میں نے ایک جملہ کہا، پرے ٹو اللہ ایوری ڈے، تو اس میں 3 قسم کے جملے یہ ہوں گے۔ اسی طرح آپ ہر جملے میں 3 قسم کے ترجمے کر سکتے ہیں۔ پہلا ترجمہ ہوگا دعا کیجئے اللہ سے ہر دن۔ دوسرا جملہ ہوگا دعا کرو اللہ سے ہر دن۔ اور تیسرا جملہ ہوگا اسی انگلش کا، دعا کریں اللہ سے ہر دن۔ تو اس میں جو ہے صرف فرق یہ ہے ان تینوں میں کہ ایک میں بہت زیادہ مہذبانہ ادب احترام ہے، جس میں دعا کیجئے کہا جا رہا ہے، پھر اس سے تھوڑا کم دعا کریں، اور اس سے بھی تھوڑا کم دعا کرو۔ تو یہ تینوں قسم کی جو اردو ہیں ان کی انگلش ایک ہی ہے، پرے ٹو اللہ ایوری ڈے، پرے ٹو اللہ ایوری ڈے۔ اسی طرح بھی ہم نے کچھ دیر پہلے کہا تھا اسپیک انگلش لاؤڈلی، اس میں بھی 3 قسم کے جملے کچھ اس طرح ہوں گے، بولیے انگلش اونچی آواز میں، پہلا ہو گیا یہ جملہ۔ دوسرا ہوگا انگلش بولیں یا بولیں انگلش اونچی آواز میں، اور تیسرا جملہ ہوگا اسی حوالے سے، بولو انگلش اونچی آواز میں۔ اب یہ اردو ہمارے اختیار میں ہے، ہم چاہیں تو انگلش پہلے بولیں، ہم چاہیں پہلے بولو بولیں یا کچھ بھی بولیں، یعنی انگریزی میں فارمولا ہم فارورڈ ریوائنڈ نہیں کر سکتے، فارمولا جو ہے جس طرح ہے اسی طرح ہوگا، لیکن اردو ہمارے اختیار میں ہے۔ ہم چاہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انگلش بولیں زور سے، یا ہم یہ بولنا چاہیں تو بول دیں زور سے انگلش بولیں، اونچی آواز میں انگلش بولیں، یا اونچی آواز میں انگلش بولیں، یا انگلش اونچی آواز میں بولیں۔ یہ سب معاملات ایک ہی سینس کی طرف سگنل دے رہے ہیں، لیکن یاد رہے کہ انگلش میں جو ایک سچویشن کریٹ کی گئی ہے اسے ہم چینج نہیں کر سکتے۔ اردو میں ہم جو ہے رد و بدل کر سکتے ہیں، تبدیلی کر سکتے ہیں، اور اس اردو میں تبدیلی کرنے سے مفہوم میں کوئی فرق پیدا نہیں ہوگا۔ تو یہ آرڈر سینٹنس ہے، بہت آسان ہے، آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ اب فرسٹ فارم آف دا ورب جو ہے بے انتہا، لا تعداد، انکاؤنٹیبل، ناقابل شمار ہیں۔ کوئی بھی فرسٹ فارم اکارڈنگ ٹو سچویشن، اس کا آبجیکٹ سپوز کر کے اس کے حساب سے سوٹیبل کمپلیمنٹس کو سوٹ کریں، اور اس کے حساب سے جملے لکھنے کی، بولنے کی، یاد کرنے کی پریکٹس کریں، اور 3 طرح سے ترجمے بھی یاد کریں۔ ایک جو میں نے جملہ بتایا اس کے 3 ترجمے بتائے، وہ بھی 3 پریکٹس میں کر لیں، اور ایک جملہ بھی اچھے طریقے سے کر لیں۔ اس لحاظ سے آپ کا آرڈر سینٹنس جو ہے وہ فلفلمنٹ کو پہنچ جائے گا۔ تو ہماری جو ہے شارٹ ویڈیو ہوتی ہیں، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایجوکیشن جو ہے بہت وسیع ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہے، لیکن بتانے کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ کم وقت میں زیادہ اچھے طریقے سے کوئی بڑی چیز سمجھ میں آ جائے۔ اپنی نیکسٹ کلاس میں ہم جو اسی کا ایک اور حصہ جو کہ علم کے اعتبار سے بہت بڑا ہوگا، لیکن ہم اس کو مختصر انداز میں، واضح الفاظ میں، آسان الفاظ میں کلیئر کریں گے، کیونکہ اسٹوڈنٹس کو پڑھنے کا شوق ہوتا ہے، ان کا دل چاہتا ہے پڑھنا کہ پڑھیں، لیکن ان کو سمجھانے کے لیے اچھا انداز نہیں ملتا، جس کی وجہ سے یا تو وہ اپنی پڑھائی کو ڈراپ کر دیتے ہیں، یا وہ پڑھائی میں مشکل حالات سے جو ہے دو چار نظر آتے ہیں۔ تو اب یہ جو میں نے آپ کو بتائیں باتیں، یہ میرا خیال ہے کوئی اتنی مشکل باتیں نہیں ہیں، یہ آپ بآسانی کسی اور کو بھی سمجھا سکتے ہیں آرڈر سینٹنس۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری اس ویڈیو میں اس نالج سے فائدہ حاصل ہوا ہوگا۔
انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ کلاس میں نئی معلومات، علمی معلومات کے ساتھ آپ سے اپنی یہ علم کی معلومات کو شیئر کریں گے۔ تھینک یو فار دا نیکسٹ ٹائم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔